बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, तमाम जो आज की न्यूज़ अपडेट्स हैं उसके बारे में आपसे आगाह करना है। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू वेरी मच। जी जनाब, पीपीएससी की अबाउट ये पीपीएससी ने न्यू हाईलाइट के अंदर लगाया है मेजर के बारे में, ऑडिट ऑफिसर के बारे में, और इसी तरह उन्होंने जनाब जो पीपीएससी का कैनाल पटवारी का जो सिलेबस है उसके बारे में थोड़ी सी बात करनी है, क्योंकि इसके अंदर एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है। पीपीएससी ने आज भी प्लानर का कोई वो नहीं किया, अपडेट नहीं किया। तो मैंने आपको बता दिया कि कैनाल पटवारी और लिटरेसी मोबिलाइजर का पेपर जो है अक्टूबर वाले महीने से पहले नहीं हो सकता। पीपीएससी की अपकमिंग जॉब के अंदर आज उन्होंने 3 अपडेट किए हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर, ये खैर एमबीबीएस डॉक्टर के लिए, लेकिन डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की एक जॉब है और ये पंजाब पुलिस के अंदर है। इसके अलावा मैं बता दूं कि जनरल कैडर में जहाँ पे सिंपल एमए मांगा जाएगा किसी भी सब्जेक्ट के अंदर, उसमें 30 पोस्ट हैं असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की। उसके अंदर जनाब एमए मांगा जाएगा, सिंपल एमए, और वन पेपर होगा जनरल नॉलेज का। तो उसकी 30 पोस्टें आ रही हैं बहुत जल्द, और वो आपको बहुत जल्द जो है अक्टूबर या नवंबर वाले महीने में अनाउंस हो जाएगी। अच्छा जी, ये जनाब जॉब डिस्क्रिप्शन है, इसके बारे में जो मैनेजर औकाफ है उसके अबाउट। तो ये देख लें, उन्होंने कहा कि टू मेंटेन अकाउंट्स ऑफ सर्कल, ये सारे मतलब एक उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में लिखा हुआ है। और यहाँ पे उन्होंने ये सारी चीज़ें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे उन्होंने लिख दी। ये अच्छी बात है कि उन्होंने यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन जो है पीपीएससी ने दे दी है। इसका फ़ायदा होता है कि बाद में बंदा प्रॉपर तरीके से तैयारी करता है। लेकिन एक बात याद रखें कि ये जो जॉब्स हैं, ये या मतलब है कि ये डिस्क्रिप्शन है, इसके अबाउट पेपर नहीं है, पेपर जनरल नॉलेज आएगा। ऑडिट अकाउंट ऑफिसर के बारे में अक्सर लोग ये पूछ रहे हैं कि सर एम काम के अलावा बंदे अप्लाई कर सकते हैं। जी, अगर आपके पास एम काम की इक्वलेंट डिग्री है तो फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे, यानी कि वो डिग्री एम काम को इक्वलेंट हो। लाइक जैसे तरह एम बी है, एम बी एम काम की इक्वलेंट नहीं है। एम एस सी अकाउंटिंग एंड फाइनेंस एम बी एम काम की इक्वलेंट बनती है, ठीक है, तो वो बंदे एलिजिबल होंगे। खैर ये धक्के खाने वाली बात है। वैसे एक बात बता दूँ तो बहरहाल ये जनाब उन्होंने उसके बारे में बता दी कि आपको क्या चीज़ें होंगी, वो सारी बता दी। कोरिजेंडम उन्होंने कल किया था कैनाल पटवारी के बारे में। उन्होंने काफ़ी सारे स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि सर या जो है ना यहाँ पे जो प्रोफिशिएंसी टेस्ट है वो होगा या नहीं। कैंडिडेट हु विल क्वालिफाई द रिटन टेस्ट विल बी कॉल्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर। यहाँ पे देखें वो कहते हैं कि वो लोग जो क्वालिफाई कर जाएंगे उनको हम बुलाएंगे कि वो जनाब यहाँ पे आके जो है टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है। तो जनाब आप यहाँ पे देखिएगा कि जो पीपीएससी की ऐड आई थी उसके अंदर उन्होंने क्या लिखा था, कैंडिडेट हु क्वालिफाई फॉर द रिटन टेस्ट विल बी कॉल्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर एंड प्रोफिशिएंसी। यानी उन्होंने यहाँ पे एंड प्रोफिशिएंसी ऑफ एमएस ऑफिस ख़त्म किया, इस लाइन में उन्होंने ख़त्म कर दिया। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि उन्होंने नीचे ये लिखा कि अदर कंडीशन ऑफ एडवर्टाइजमेंट विल रिमेन अनचेंज, बाकी कंडीशन अनचेंज रहेंगी। मतलब अगर वो प्रोफिशिएंसी है तो वो भी अनचेंज रहेगा। सिलेबस तो जनाब ये है ना, क्योंकि वो तो टेस्ट है आपका, मतलब है कि वो तो प्रैक्टिकल टेस्ट है। तो यहाँ पे वो पीपीएससी वाले ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते। यानी एक उन्होंने एक वादे नहीं बताया कि जनाब इसका टेस्ट होगा या नहीं होगा। बहरहाल मैं इसको मैंने जनाब क्यूरी डाली हुई है, तो मुझे कोई भी इनकी कंफर्मेशन ईमेल आएगी तो मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर जनाब जो है वो इस कोरिजेंडम के अंदर पीपीएससी वाले अपनी तमाम बातों के ऊपर सच्चे साबित हो सकते हैं। वो कहेंगे जब हमने ये नीचे लिखा कि अदर कंडीशन विल रिमेन अनचेंज, तो फिर इसका मतलब हम लेंगे टेस्ट। लेकिन असूलन ये है कि जनाब जब इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे लिखा है और इसे ऐड में लिखा है तो इसका मतलब ये है कि प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा। खैर ये बातें बाद में देखेंगे। इसके अलावा एजुकेटर के बारे में अक्सर लोग पूछते रहते हैं कि जनाब एजुकेटर के बारे में बता दूं कि पाकिस्तान के मुल्क का सत्यानाश कर दिया है जनाब हर डिपार्टमेंट का। किसी डिपार्टमेंट के पास तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं है, किसी डिपार्टमेंट के लिए नई रिक्रूटमेंट के लिए कोई भी चीज़। तो ये नहीं, मतलब एक्चुअली क्या है, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा करप्शन है। और तकरीबन मैं बताऊँ कि 15 से 20 लाख नौजवान पाकिस्तान का करीम जिसे हम कहते हैं, जो बहुत ही एक्सपर्ट और बहुत ही तजर्बाकार लोग हैं, वो यहाँ से चला गया, मूव कर गया। चाइना पाकिस्तान के अंदर सी पैक बना रहा है, एक हमें उम्मीद है कि हमारा तकदीर बदलेगी। तो आपके सामने इंडिया कहाँ के कहाँ पहुँच गया है।
ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس تو جناب خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، تیل خریدنے کے لیے، تو میں کیا جناب آپ کو رونا دوں، کیا آپ کو جھوٹی تسلی دوں اسٹوڈنٹ کو کہ جناب جابز آ رہی ہیں، لیکن یہ کہ جاب تو ضرور آئیں گی۔ جاب کب آئیں گی؟ یہ جب تک نئی حکومت نہیں آئے گی تب تک ایسے ڈامن ہو چلتا رہے گا سسٹم، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تو جناب آج پی پی ایس سی نے کوئی نئے شیڈیول کا اعلان نہیں کیا، نہ ہی پی پی ایس سی نے نئے کسی امتحان کا اعلان کیا ہے۔ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی ویب سائٹ کو چیک کر لیتے ہیں، اس کے اندر کچھ چیک کرتے ہیں کہ ہاں جی، اس کے اندر دیکھیں یہ جناب جنرل ڈاکومنٹ ریکوائرڈ ہے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر انویسٹیگیشن، یہ دیکھیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر انویسٹیگیشن کا رزلٹ بھی آ گیا، یعنی اے ڈی ایف آئی اے کا رزلٹ بھی آ گیا، اپریزنگ ویلیوشن آفیسر کا رزلٹ بھی آ گیا۔ یہ وہ لسٹ ہے جو آپ لوگوں سے مانگی جائے گی جناب، لسٹ کہ جناب آپ ڈاکومنٹ بھیجیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ جناب فلاں اسٹوڈنٹ ہے، اب یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں، ریکروٹمنٹ فار دا پوسٹ آف اسسٹنٹ انویسٹیگیشن فیڈرل گورنمنٹ، بایو ڈاٹا النگ ود دا کاپیز آف دا اسٹیمپ، ٹھیک ہو گئے۔ یہاں پہ جناب تمام لوگوں نے اپنی ڈاکومنٹ بھیجنی ہے، اور ڈاکومنٹ پی پی ایس سی کو ایف پی ایس سی کو بھیجنی ہے، اور جو آپ نے بھیجنی ہے، فار ایگزامپل آپ نے ایک محمد اکرم ہے، محمد اکرم ایک پروفیسر ہے کالج کا، اس کے اسٹیمپ اور اسے سائن کروا رہے ہیں، تو اس کی اسٹیمپ کے اس کے اوپر نام لکھو، جیسے محمد اکرم اسسٹنٹ پروفیسر گورنمنٹ کالج فلاں، یعنی اس کی اسٹیمپ کے اوپر نام لکھو، اگر نام نہیں ہوگا پھر آپ کی ڈاکومنٹ ریجیکٹ ہو جائیں گی، یہ بات آپ نے اچھی طرح کنفرم کر لینی ہے۔ تو یہ 15 دن کے اندر اندر انہوں نے مانگے ہوئے ہیں، اور یہ جناب لسٹ جاری کی انہوں نے، بہت ہی سمجھ لیں کہ بہت ہی اتھینٹک اور بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی ہائیسٹ لوگوں کی، اور اپریزنگ یا ویلیوشن آفیسر کی جاب تھی، اس کے اوپر بھی کافی سارے لوگوں نے اپلائی کیا، اس کے اوپر بھی سیم وہی ڈاکومنٹ مانگے گئے ہیں، اور اس کے اندر جناب دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل انہوں نے 43 لوگوں کو کال کیا ہے، جس میں سندھ کے ہیں، کے پی کے ہیں، پنجاب کے ہیں، تو یہ بھی جناب موجود ہیں، تو تمام لوگ جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں تو جو پاس ہو گئے جناب، بہت بہت مبارک ہو آپ لوگوں کو۔ تو بہرحال آپ لوگوں نے جو بھی کاپیاں بھیجنی ہیں اٹیسٹ کروا کے وہی بھیجنی ہے جو بندے کے نام کی اسٹیمپ بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب امپورٹنٹ نیوز تھی۔ اس کے علاوہ یہاں شارٹ لسٹنگ، جب آپ ڈاکومنٹ بھیج دیتے ہیں، ڈاکومنٹ بھیجنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو انٹرویو کے لیے کال کی جائے گی، اس میں پھر شارٹ لسٹنگ ہوتی ہے، تو اس میں پھر شارٹ لسٹنگ ہونے کے بعد پھر انٹرویو۔ اب یہ دیکھیں جیسے اسٹیٹسٹیکل آفیسر ہے تو اس کا جناب شارٹ لسٹ ہو گیا، اب ان کا انٹرویو ہے، ٹھیک ہے۔ ریجیکشن یا کوئی پرابلم ہوتا ہے تو وہ یہاں بتا دیتے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کی باقی ٹھیک ہے لیکن آپ نے ہمیں جو ہے ایک فلاں چیز دے دینی ہے، کافی کچھ چیز ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ آج کی امپورٹنٹ نیوز ہے۔ تو باقی چیزیں رزلٹ رہتے ہیں پی پی ایس سی کے، وہ انشاءاللہ کل اور پرسوں میں آ جائیں گے۔ کل بدھ ہے، کل جناب پی پی ایس سی کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 15 یا 15 نمبر آنے کا امکان ہے، تو آپ تیاری رکھیں، اور اللہ کرے کہ جناب بہت اچھی جابز ہیں، لائک ایکسائز انسپیکٹر، اسسٹنٹ۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ ہمارے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک نیچے موجود ہے، اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اس کے اوپر بھی ہماری اپڈیٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔